नहीं टिकेगी। इसी तरीके से आप अपने निकाह को स्टार्ट कीजिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में। एक चीज मैं और बताना चाहता हूं कि मस्जिद के अलावा कहीं और आप अगर निकाह कर रहे हैं तो निकाह हो जाता है, कोई मसला नहीं है। लेकिन एक हदीस और भी है जो जामे तिरमिजी की रिवायत है, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाता है आलिनु हाज़न निकाह वजअलूहु फिल मसाजिद। निकाह के ऐलान को आम किया करो और मस्जिद में निकाह को मुनक्किद किया करो। देखिए, मस्जिद में निकाह को मुनक्किद करने के लिए, मस्जिद में निकाह करने के लिए इसलिए मैं बोल रहा हूं कि जब आप अल्लाह के घर से अपनी जिंदगी की शुरुआत करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आप पर रहमत भी होगी, आप पर बरकत भी होगी, और आपके दिल में इस बात का डर होगा कि मुझे कोई इसके अलावा गलत काम नहीं करना है, मुझे कोई अपने निकाह के अंदर और अपनी जिंदगी के अंदर गैर इस्लामिक काम नहीं करना है। तो इंशाअल्लाह आप शुरूत में बने रहेंगे, आप हुदूद में रहेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन के, तो इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी के अंदर कोई गलत चीज नहीं आएगी। मस्जिद में निकाह करना गुनाह नहीं है, मस्जिद में निकाह करना बिदअत नहीं है। मस्जिद में भी निकाह किया जा सकता है और उसके अलावा दूसरी जगहों पर भी निकाह किया जा सकता है। लेकिन आप अगर मस्जिद में निकाह करते हैं तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह खैर होती है, उसमें बरकत होती है, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आप पर रहमत होती है। ये इसलिए है क्योंकि इस बात को जब हम करेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दिलों में और घर के जो लोग होंगे वो एक तमाम बिदअतों से बचकर कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके निकाह को अंजाम देंगे। और जो शख्स अपने निकाह को अल्लाह के घर से शुरू कर रहा हो, उसकी निकाह में, उसकी जिंदगी में इंशाअल्लाह अजीज बरकत का और खुशियों का आना लाजमी है, ये जरूरी है। मैं एक मिसाल देता हूं आपको। आप कभी भी देखिएगा कि क्रिश्चियन लोग जब निकाह करते हैं, जब अपने यहाँ शादी करते हैं, वो चाहे कोई कितना बड़ा बादशाह हो, चाहे कोई कितनी बड़ी क्वीन हो, वो लोग अपने घर में नहीं बुलाते, बल्कि वो लोग चर्च में जाकर के निकाह करते हैं, चर्च में जाकर के शादी करते हैं। क्यों करते हैं? ये काम को उन्होंने इसलिए लिया है कि उनकी जिंदगी के अंदर उनके हिसाब से उनके निकाह में बरकत हो। और हम तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पर ज्यादा अमल करने चाहिए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमको जो दीन इस्लाम दीन दिया है, उसमें अल्लाह ताला की तरफ से जो हम पर रहमतें बरकतें होती हैं, इस पर अमल करना हमारे लिए जरूरी है, चूंकि हम अल्लाह पर ईमान लाए हैं। और निकाह के ताल्लुक से आज जितना कुछ असरात किया जा रहा है, पटाखों का छुड़ाना और बिला वजह ऐसी ऐसी रस्म रिवाज करना जो कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में नहीं है, उन चीजों को जब अंजाम दिया जाता है तो उसको करने के बाद बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो निकाह के अंदर मुसीबत बनती है, निकाह के अंदर परेशानियां बनती हैं, निकाह के अंदर लड़ाई झगड़े का हिस्सा बनती हैं। आप कभी भी देखिए कि आप जब भी कभी कुरान और सुन्नत की रोशनी से हटकर कोई काम करेंगे, उसमें आपको खैर नजर नहीं आएगी, उसमें आपको रहमत नजर नहीं आएगी, उसमें आपको बरकत नजर नहीं आएगी, उसमें आपको नेक लोगों की सोहबत नजर नहीं आएगी। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप लोग जब भी अपना निकाह करते हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में कीजिए। और सबसे अच्छा तरीका और सबसे अच्छी जगह अगर कोई है तो वो अल्लाह का घर है, मस्जिद है। मैं ये नहीं कहना चाहता कि ये मुस्तकिल लोग इसी चीज को करें। मस्जिद के आसपास जो भी लोग हैं, उसके अतराफ जो भी लोग हैं, वो कोशिश करें कि अपने निकाह का इफ्तिताह मस्जिद से करें। और जो लोग दूर दराज के हैं वो उधर भी अपना निकाह कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि वो दूर से रास्ता आने के बाद मस्जिद में निकाह करें, वो वहां पर इसको अंजाम दे सकते हैं, लेकिन कुरान और सुन्नत की रोशनी में। अब रहा ये बात कि बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि निकाह मस्जिद में कर लिया और निकाह में मस्जिद में निकाह कर लेने के बाद वो लोग दूसरी जगह जाकर जब पहुंचते हैं वलीमा के लिए तो उसके अंदर गैर इस्लामिक चीजें करते हैं। ये भी दुरुस्त नहीं है, इन चीजों से भी बचना चाहिए। इन चीजों से जब बचेंगे तो मुआशरे में एक बेहतरीन पैगाम फैलेगा। कुरान और सुन्नत की रोशनी में जब आप निकाह को अंजाम देंगे तो इंशाअल्लाह एक बेहतरीन पैमाना तैयार होगा, एक बेहतरीन मुआशरा बनेगा। तो लोग आने वाले वक्तों के अंदर इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में अपने निकाहों को अंजाम देंगे। आप में से कुछ लोग ख्याल कर रहे हो कि भाई आप तो बयान कर रहे हैं, लिहाजा आपने निकाह कैसे किया, हमें तो नहीं मालूम। देखिए, मैं आपको बता दूं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 7 दिसंबर 2021 में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने निकाह किया। उलमाए कराम की रहबरी ने किया। उलमाए कराम ने ही अल्हम्दुलिल्लाह मेरा निकाह पढ़ाया। वो वीडियो भी हमने बनाया है,
لیکن ویڈیو زیادہ بڑا ہو جانے کی وجہ سے اس کو ہم ڈال نہیں پائے. انشاءاللہ بہت جلد میں اس ویڈیو کو بھی اپلوڈ کروں گا تاکہ آپ کو معلوم ہو. اور نکاح کے طریقے میں نے علماء کرام سے ملاقات کر کے الحمدللہ ایک مختصر پروگرام کیا تھا، جس کا طریقہ یہ تھا کہ نکاح کرنے ہم لوگ مسجد میں آئے تھے. مسجد میں الحمدللہ نکاح کا پیغام شروع ہوا، علماء کرام نے میرا نکاح پڑھایا اور اگلے دن میں نے آ کر کے گھر پر ولیمہ کیا، کیونکہ ممبئی میں میرا نکاح ہوا اور یہاں سے اپنے گاؤں سہارنپور پہنچ کر ہم نے پھر ولیمہ کیا. اور ولیمہ میں بھی الحمدللہ ثم الحمدللہ مشکل سے 80 لوگ یا 100 لوگ یا 120 لوگ تھے، اس سے زیادہ نہیں. میں نے اس کام کو کیا الحمدللہ کہ جو کام کرنا چاہیے تھا. اور کھانا الحمدللہ جو میں نے ولیمہ میں اپنے بنوایا تھا اس میں اللہ کے فضل و کرم سے ایسے میں نے چھوٹے چھوٹے کنٹینرز بھی بنوائے تھے جن کنٹینرز کو الحمدللہ ہم نے غریبوں میں بانٹا. ہمیں بھی یہ کام کرنا چاہیے. میں نے تو اس لیے کیا کہ اللہ رب العالمین مجھے اس کا اجر دے. میں نے اس لیے کیا کہ اللہ رب العالمین میرے جو پیچھے میرے بھائی ہیں، میرے بہن ہیں، میرے پڑوسی ہیں، وہ لوگ دیکھیں گے تو انشاءاللہ ان کی بھی ذہن میں بات آئے گی. دیکھیں شروعات اگر ہم انشاءاللہ کر لیں تو ظاہر ہے کہ آپ کی ایک بہترین شروعات جو قرآن و سنت کی روشنی میں ہو تو انشاءاللہ اس کا اجر آپ کو اس دنیا میں بھی ملے گا اور آخرت میں بھی ملے گا. اور اس کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ کو دیکھ کر اور دوسرے لوگ بھی انشاءاللہ عبرت حاصل کریں گے. تو میری درخواست ہے آپ لوگوں سے کہ آپ لوگ اپنے نکاح کی سٹارٹنگ کریں، قرآن و سنت کی روشنی میں کریں اور قرآن و سنت کی روشنی میں ہی رہتے رہتے اپنی زندگی کو گزاریں. اور نکاح کے اندر کوئی کام ایسا نہ کریں. آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر ایک میٹنگ کر لیں، ان کو بتا دیں کہ میں اپنے نکاح کے اندر ایسے ایسے کام کرنا چاہتا ہوں جو قرآن و سنت کی روشنی میں ہے، لہٰذا کسی کو اعتراض نہ ہو. اللہ کے لیے آپ میرا ساتھ دیجیے، اللہ کے لیے آپ اللہ کو خوش کرنے کے لیے میرے نکاح میں جو میں مختصر کام کرنا چاہتا ہوں اس میں میرا ساتھ دیجیے. انشاءاللہ آپ کو دھیرے دھیرے آسانی ہو جائے گی. تیسری ایک بات میں اور بتانا چاہتا ہوں، تھوڑا سی وضاحت کر دوں کہ دہیج کے تعلق سے بھی ہم نے ایک اشتہار تھا جو جامع مسجد سہارنپور کے اندر الحمدللہ ہم لے کر کھڑے ہوئے تھے. اس کا ویڈیو بھی اپلوڈڈ الحمدللہ ہے ہمارے یوٹیوب چینل پر. اس پر ہم نے یہی بات لکھی تھی کہ دہیج ایک ایسی پرمپرا ہے جو مصیبت بنی ہے، پریشانیاں بنی ہے، برائی بنی ہے سماج کے لیے، کیونکہ دہیج کا تعلق دین اسلام سے نہیں ہے، دہیج کا معاملہ دین اسلام میں نہیں ہے. اور سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ دہیج کا نظام جو لڑکی والوں سے لیا جاتا ہے اس کا تعلق اگر ختم کر دیا جائے، بند کر دیا جائے تو انشاءاللہ بہت سے ایسے گھر ہیں جو صحیح طریقے سے اپنے بچیوں کے نکاح کر پائیں گے اور آپ کی زندگی کے اندر بھی خیر خواہ زندگی آپ کی بنی رہے گی. تو میری درخواست ہے آپ لوگوں سے، بھائیوں سے بھی اور بہنوں سے بھی، کہ آپ اپنے نکاحوں کو قرآن و سنت کی روشنی میں کیجیے. سماج میں ایک بہترین نظام آپ انشاءاللہ خود سے اپنی زندگی میں قائم کیجیے. آپ اپنی زندگی میں شروع کریں گے، آپ کے بچوں میں آئے گا، آپ کے بچوں میں آئے گا تو کل کو انشاءاللہ آپ کے گھر میں آئے گا، آپ کے گھر میں آئے گا تو آپ کے خاندان اور پھر پڑوس میں اور پھر محلے میں آئے گا. دھیرے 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 یہ سٹیپس جب ہم لیں گے انشاءاللہ تو آپ ایک بہترین سماج کو بنا پائیں گے اور اس کا اجر، اس کا ثواب اللہ رب العالمین آپ کو اس دنیا میں بھی دے گا اور آخرت میں بھی دے گا. اس طریقے سے ہم لوگوں کے لیے خیر بن سکتے ہیں، اپنے گھر، اپنے خاندان اور اپنے پڑوس کے لیے خیر بن سکتے ہیں، اپنے سماج اور اپنے دیش کے لیے خیر بن سکتے ہیں، دنیا کے لیے خیر بن سکتے ہیں. یہی طریقہ ہے کہ زندگی کے ہر معاملات کو آپ قرآن و سنت کی روشنی میں اس طریقے سے گزاریے کہ انشاءاللہ آپ کی زندگی کا ہر مرحلہ قرآن و سنت کی روشنی میں ہو. اس کو دیکھ کر آپ کے بچے اس کا عبرت حاصل کریں. آپ کے بچوں کے ساتھ ساتھ آپ کے بھائی بہن، ان کے بچے اور ان کے گھر و آپ کا پڑوس اس کو دیکھ کر کے انشاءاللہ ایک بہترین نظام بنائے، ایک بہترین مسلمان بنیے، ایک بہترین مومن بنیے. کوشش کیجیے قرآن و سنت پر انشاءاللہ پختگی سے عمل کرنے کی. انشاءاللہ اللہ آپ کا ساتھ دے گا. ہمیں کوشش کرنی ہے. زندگی کے معاملات میں ہم کتنی کوششیں کرتے ہیں، کتنے سفر کرتے ہیں، کتنے دور ہم لوگ جا کر کے طرح کے معاملات ہم لوگ اپنی زندگی میں کرتے ہیں. کیا ہم زندگی کے اندر قرآن و سنت کی روشنی کو اپنی زندگی میں لا سکتے؟ قرآن و سنت کے عمل، قرآن و سنت کے حکم کو ہم اپنی زندگی میں نہیں لے سکتے؟ بالکل لے سکتے ہیں میرے بھائیوں بہنوں. قرآن و سنت کو آپ دھیان رکھیے اور قرآن کو ترجمے سے پڑھیے. احادیث الحمدللہ موجود ہیں، ترجمے سے ہیں، ان کو پڑھیے. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ قرآن مجید کے ترجمے الحمدللہ علماء کرام کے ذریعے اللہ رب العالمین نے ان کو توفیق دی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو ماشاءاللہ
हिम्मत दी है कि बड़े बड़े उलमा कराम ने अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के तर्जमे किए हैं, मुख्तलिफ जबानों के अंदर तर्जमे हमारे पास मौजूद है। आप कुरान को तर्जमे से पढ़ें, अपनी जिंदगी में उसको उतारें, अपनी जिंदगी को कुरान और सुन्नत की रोशनी में चलाएं। इंशाअल्लाह एक समाज में एक बेहतरीन निज़ाम, एक बेहतरीन तरीका इंशाअल्लाह कायम होगा, और आप और हम इंशाअल्लाह जिंदगी में दुनिया के लिए, अपने समाज के लिए, अपने घर के लिए एक खैर ख्वाह उम्मत और एक खैर ख्वाह इंसान बनेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस दुनिया से जितने मुसलमान रुखसत हो चुके हैं उन सबको जन्नतुल फिरदौस में घर दे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन फिलिस्तीन के बच्चों पर, वहां की औरतों पर, वहां के बूढ़ों पर, वहां के जवानों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो गुजर चुके हैं उनको भी जन्नतुल फिरदौस में घर दे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जुल्म सितम करने वालों को हिदायत दे, दीन की सही समझ दे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरी दुनिया में अमन चैन कायम करे, और हम सबको कुरान और सुन्नत की रोशनी में जिंदगी गुजार कर उस पर अमल करने की तौफीक दे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।